बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनिया में चंद ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिनके पास मशरिक से मगरिब तक की बादशाहत और बेपनाह ताकत थी, लेकिन उस ताकत ने उन्हें मगरूर कर दिया और वो तकब्बुर में मुब्तला होकर खुदा की नाफरमानी करने लगे। आज ऐसे ही एक जालिम और जाबिर और मुतकब्बिर बादशाह नमरूद के बारे में आपको बताएंगे, जो इतनी ताकत रखने के बावजूद बदबख्त ठहरा, जिसने खुदा की ताकत और अजमत को चैलेंज किया और खुदाई का दावा करके खुदा के जलाल को ललकारा। उसकी अजीमुश्शान सल्तनत से लेकर उसकी बेबसी तक की सारी दास्तान आज आपको सुनाएंगे। अल्लाह ताला ने मच्छर जैसी हकीर मखलूक की मिसाल क्यों बयान फरमाई, ये बताएंगे। इसके अलावा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नमरूद को हिदायत और नसीहत करना और नमरूद के बरक्स उनकी इस्तकामत की कहानी भी सुनाएंगे। तवक्कुल और भरोसे के बारे में भी आपको बताएंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, नमरूद बादशाह का किस्सा बाइबल में भी दर्ज है। इसका ताल्लुक बाबिल शहर से था। उलमा फरमाते हैं कि नमरूद मुसलसल 400 साल बादशाह रहा। उसने सरकशी, जुल्म और तकब्बुर का रास्ता इख्तियार किया। आखिरत के बजाय दुनिया का उसूल पेश नजर रखा। हजरत मुजाहिद फरमाते हैं कि दुनिया की मशरिक और मगरिब की सल्तनत रखने वाले 4 बादशाह हुए, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर, हजरत सुलेमान बिन दाऊद और हजरत जुल्करनैन, और काफिरों में नमरूद और बख्त नसर थे। मुफस्सिरीन का बयान है कि नमरूद बिन कनान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताजशाही अपने सर पर रखा। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से जबरदस्ती अपनी प्रस्तिश करवाता था। काहिन और नजूमी इसके दरबार में बकसरत इसके मुकर्रब थे। वो बड़ा मुतकब्बिर और ताकतवर बादशाह था, जो खुद को खुदा समझता और कहलाता था। लोग उसकी प्रस्तिश खुदाओं की तरह किया करते थे और उसके सामने सजदा बजा लाते थे। नमरूद खुद को जिंदगी और मौत पर कादिर समझता था और जो कोई उसकी खुदाई का इनकार करता उसके लिए रिज़्क को रोक लेता और कहता कि कौन है जब तुम्हें खिलाएगा। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोटे से थे तो उन्होंने अपनी वालिदा से सवाल किया कि मेरा खुदा कौन है, जिस पर उनकी मां ने जवाब दिया कि खुदा पालने वाले को कहते हैं और मैं तुम्हें पालती हूं, इसलिए मैं तुम्हारी खुदा हूं। इसके बाद इब्राहिम ने पूछा, फिर आपका खुदा कौन है? मां ने जवाब दिया, तुम्हारा बाप और मेरा शौहर मेरा खुदा है। जिस पर नन्हे इब्राहिम ने दोबारा पूछा कि फिर उनका खुदा कौन है, तो मां ने कहा कि नमरूद बादशाह उनके बाप का खुदा है। इस पर भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तसल्ली नहीं हुई, तो उन्होंने पूछा कि फिर बादशाह का खुदा कौन है, जिस पर मां ने उन्हें खामोश करा दिया। इससे जाहिर होता है कि उस वक्त के लोगों के जहनों में खुदा का तसव्वुर नमरूद से आगे नहीं जाता था। वो एक मुतलकुल अनान हुक्मरान था जो खुद को खुदा समझ बैठा था और उसकी सारी रियाया भी उसको खुदा ही मानती थी, उससे डरती थी और उनके जहन में खुदा का तसव्वुर नमरूद से बड़ा नहीं था। इसीलिए जब नमरूद को ख्वाब आया कि एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो उसकी खुदाई को चैलेंज करेगा, तो उसे बहुत फिक्र लाहक हुई। किस्सा कुछ यूं है कि नमरूद ने एक रात यह ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहिनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ताबीर ये दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के जवाल का बाइस होगा। यह सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो बच्चा पैदा हो वो कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहें। चुनाचे हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए। बाज रिवायतों में आता है कि इस पेशनगोई के बाद नमरूद ने तमाम हामला औरतों को जमा करने और उनसे पैदा होने वाला नौमौलूद बच्चा होने की सूरत में उसे कत्ल करने का हुक्म दिया। बाज तारीखी मसादिर के मुताबिक नमरूद ने इब्राहिम को दुनिया में आने से रोकने के लिए 4 साल की मुद्दत में तकरीबन 7,000 बच्चों को कत्ल करवाया, मगर तकदीरात इलाहिया को कौन टाल सकता है। उसी दौरान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बादशाह के खौफ से उनकी वालिदा ने शहर से दूर पहाड़ के गार में उनको छुपा दिया। उसी गार में छुपकर उनकी वालिदा रोजाना दूध पिला दिया करती थीं। बाज मुफस्सिरीन का ख्याल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाजों ने तहरीर फरमाया कि 17 बरस तक आप उसी गार में परवरिश पाते रहे। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बाहर निकलना और दुनिया को देखना शुरू किया तो उन्होंने अपने बाप समेत लोगों को बुत परस्ती करते देखा, जो उन्हें बहुत नागवार गुजरी।
سورہ صافات میں آتا ہے کہ پھر ابراہیم علیہ السلام ان کے معبودوں یعنی بتوں کے پاس خاموشی سے گئے اور ان سے کہا، کیا تم کھاتے نہیں ہو؟ تمہیں کیا ہے کہ تم بولتے نہیں ہو؟ پھر ابراہیم علیہ السلام پوری قوت کے ساتھ انہیں مارنے اور توڑنے لگے۔ پھر لوگ میلے سے واپسی پر دوڑتے ہوئے ان کی طرف آئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہا، کیا تم ہی ان بے جان پتھروں کو پوجتے ہو جنہیں خود تراشتے ہو، حالانکہ اللہ نے تمہیں اور تمہارے سارے کاموں کو خلق فرمایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گاؤں والے ایک میلے میں شرکت کرنے کے لیے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پیچھے ہی ٹھہر گئے اور اس کے بعد گاؤں کے بے قدے میں تشریف لے گئے، جہاں انہوں نے بتوں سے سوال کیا جس کا کوئی جواب نہ ملا۔ پھر انہوں نے ان بتوں کو توڑ ڈالا۔ جب لوگ واپس آئے تو چیختے چلاتے اور پیٹنے لگے، ہائے آفت، یہ سب کس نے اور کیوں کر دیا؟ اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء میں اس طرح بیان فرمایا ہے کہ پھر ابراہیم علیہ السلام نے ان بتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا سوائے بڑے بت کے، تاکہ وہ لوگ اس کی طرف رجوع کریں۔ وہ کہنے لگے، ہمارے معبودوں کا یہ حال کس نے کیا ہے؟ بے شک وہ ضرور ظالموں میں سے ہے۔ کچھ بولے، ہم نے ایک نوجوان کا سنا ہے جو ان کا ذکر انکار و تنقید سے کرتا ہے، اسے ابراہیم کہتے ہیں۔ بولے، اسے لوگوں کے سامنے لے کر آؤ تاکہ وہ اسے دیکھ سکیں۔ جب ابراہیم علیہ السلام آئے تو وہ کہنے لگے، کیا تم نے ہی ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ حال کیا ہے؟ اے ابراہیم، آپ نے فرمایا، بلکہ کام ان کے اس بڑے بت نے کیا ہوگا تو ان بتوں سے ہی پوچھو اگر وہ بول سکتے ہیں۔ پھر وہ اپنی ہی سوچوں کی طرف پلٹ گئے تو کہنے لگے، بے شک تم خود ہی ان مجبور و بے بس بتوں کی پوجا کر کے ظالم ہو گئے ہو۔ پھر وہ اپنے سروں کے بل اوندے کر دیے گئے، یعنی ان کی عقلیں اوندھی ہو گئیں، اور کہنے لگے، بے شک اے ابراہیم، تم خود ہی جانتے ہو کہ یہ تو بولتے نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، پھر کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان مورتیوں کو پوجتے ہو جو نہ تمہیں کچھ نفع دے سکتی ہیں اور نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتی ہیں؟ تف ہے تم پر بھی اور ان بتوں پر بھی جنہیں تم اللہ کے سوا پوجتے ہو، تو کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ ان لوگوں نے آپس میں بات کی تو انہیں معلوم ہوا کہ ابراہیم نام کا ایک نوجوان بتوں کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کیا کرتا ہے۔ اس لیے انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بت شکنی کی بابت دریافت کیا تو ابراہیم علیہ السلام نے سارا الزام ایک بڑے بت پر رکھ دیا جس کے کاندھے پر انہوں نے کلہاڑی ٹانک رکھی تھی۔ لیکن گاؤں والوں نے عذر پیش کیا کہ وہ بت کیسے بتا سکتا ہے یا کر سکتا ہے۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انہیں لاجواب کر دیا کہ اگر وہ بت بات نہ کر سکتے ہیں، نہ کسی کو نفع دے سکتے ہیں، نہ نقصان دے سکتے ہیں، تو کسی کے معبود کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب وہ سب ابراہیم علیہ السلام کے سامنے لاجواب ہو گئے تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مار دیا جائے۔ اس طرح وہ اپنے معبودوں کی مدد کر سکتے ہیں اور خود کو اور ان جھوٹے خداؤں کو خفت و شرمندگی سے بھی بچا سکتے ہیں۔ لہذا مشورے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیے جانے کا فیصلہ ہوا۔ جب وہ تمام دلیلیں ختم کر چکے تو انہوں نے طاقت کا سہارا لیا اور کہا، اسے جلا دو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو اگر تم ایسا کرنا چاہتے ہو۔ سورہ انبیاء۔ اس لیے انہوں نے ایک بہت بڑی آگ میں جلانے کا فیصلہ کیا اور لوگوں کو اس واقعے کا مشاہدہ کرنے کے لیے بلایا۔ پھر انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں ڈال دیا، پس اللہ تعالیٰ نے اسے اس سے نجات دی اور اس کے لیے ٹھنڈک اور سلامتی بخشی اور اس کے دشمنوں کی چال کو ناکام بنا دیا۔ ارشاد ہوتا ہے، ہم نے کہا، اے آگ، ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈک اور سلامتی بن جاؤ، اور انہوں نے اسے نقصان پہنچانا چاہا لیکن ہم نے انہیں بدترین نقصان پہنچایا۔ ناظرین، 7 روز کے بعد نمرود نے سمجھا کہ آگ بجھ گئی ہوگی۔ اونچے محل پر چڑھ کر روزانہ نمرود کو دیکھتا تھا اور ابراہیم کے زندہ رہنے سے خوف کرتا تھا کہ اگر یہ اپنے خدا کی مدد سے زندہ نکلا تو مجھ پر اور میرے ملک پر آفت آ پڑے گی۔ جب وہ اپنے دل کا ڈر اپنے ساتھیوں سے بیان کرتا تو وہ تسلی دیتے کہ اس آگ میں اگر سنگ خارا بھی ڈالا جائے تو وہ بھی پگھل جائے گا۔ ایک دن نمرود نے بڑے غور سے اپنے محل سے دیکھا کہ ابراہیم